बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों, अगर कोई औरत नापाक है और इस उम्मीद में नहा रही है कि हम पाक हो जाएंगे, लेकिन नहाते वक्त ये दो गलतियां कर रही है जो अक्सर औरतें कर रही हैं, तो याद रखें ये गलतियां इतनी बड़ी गलतियां हैं कि इनको कर लेने की वजह से औरत नहाने के बाद भी पाक कभी नहीं होती। सोचने वाली बात है ना। अब वो औरत पहले भी नापाक थी, फिर जब नहाई तो वो गलती कर ली जिसकी वजह से वो औरत नापाक ही रही, पाक ना हो सकी। और इसी हालत में इसने कुरान पाक को छुआ भी, कुरान पाक को पढ़ा भी और साथ ही नमाज भी नापाकी की हालत में अदा करती रही। अब मेरी प्यारी बहनों, सोचिए ये कितना बड़ा गुनाह है और कितनी मेहनत की इबादत जाया हो सकती है। अब मेरी प्यारी बहनों सोचिए जरा, वो दो गलतियां कौन सी हैं जो अक्सर औरतें गुस्ल करते वक्त कर रही हैं। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को ध्यान से देखिए और अपने घर की औरतों को भी जरूर बताइए। वो गलतियां तो मैं आपको बताऊंगी ही, लेकिन साथ ही साथ गुस्ल करने का सबसे अच्छा, सही और बेहतर तरीका जानना भी बेहद जरूरी है। गुस्ल करने का आसान, अच्छा और बेहतर तरीका यह है कि सबसे पहले नहाने से पहले अपने दोनों हाथों को हथेलियों तक अच्छी तरह धो लें। धोने के बाद अगर आपके जिस्म पर कहीं भी निजासत लगी हुई है, आगे के मकाम पर या पीछे के मकाम पर, या जिस्म के किसी भी हिस्से में कोई गंदगी मौजूद है, तो ऐसी सूरत में पहले इसे अच्छी तरह धो लें। इसके बाद आप वुजू इसी तरह करें जिस तरह आम औकात में वुजू करते हैं। आप अपने चेहरे को धोएं, पेशानी की बालों की जगह से लेकर थोड़ी के नीचे तक, और एक कान की लू से दूसरे कान की लू तक पूरा चेहरा अच्छी तरह धो लें। इसके बाद दोनों हाथों को कोहनियों समेत धो लें, फिर चौथाई सर का मसा कर लें। इसके बाद दोनों पाँव को टखनों समेत धो लें। ठीक है, ये आपका वुजू हो गया। इसके बाद आपको गुस्ल के फराइज भी याद रखना है और ये भी जानना है कि गुस्ल करते वक्त क्या क्या करना चाहिए, क्या जरूरी है, वो आप सुने। नहाते वक्त आपको कुल्ली करना है, साथ ही नाक में भी पानी डालना है। नाक की नरम हड्डी तक पानी पहुंचाना जरूरी है। इसके बाद आपको पूरे बदन पर पानी बहाना है। ये तीसरा बहुत अहम पॉइंट है। तीसरे पॉइंट में ये बयान हुआ है कि पूरे बदन पर पानी बहाना है, तो इसका मतलब ये है कि अगर पूरे जिस्म में कहीं भी एक बाल के बराबर, एक सुई के बराबर भी कोई जगह ऐसी रह गई जहां पानी नहीं पहुंचा, तो ऐसी सूरत में इसका गुस्ल होगा ही नहीं, वो पाक होगा ही नहीं। अगर चाह वो 1 महीने तक, 2 महीने तक पानी में डूबा रहे, पानी में ही लगा रहे और खूब साबन पर साबन खर्च करे, फिर भी वो पाक नहीं हो सकता। ठीक है। अब दो गलतियां जो बाज औरतें नहाते वक्त करती हैं। नंबर 1, पहली गलती ये है कि औरतें ऐसी वाटर प्रूफ लिपस्टिक या ऐसी मेकअप प्रोडक्ट लगाती हैं जो होंठों पर एक तह बना देती हैं और पानी को जिल तक पहुंचने नहीं देती। ऐसी सूरत में अगर वो तह बाकी रह जाए और पानी नीचे जिल तक ना पहुंचे, तो गुस्ल मुकम्मल नहीं होता जब तक इसे अच्छी तरह साफ ना किया जाए। इसलिए गुस्ल से पहले हर इस चीज को हटाना जरूरी है जो पानी को जिस्म तक पहुंचने से रोके। आजकल मार्केट में ऐसे मेकअप आ गए हैं जिन्हें वाटर प्रूफ कहा जाता है, मसलन आईलाइनर, मस्कारा और खास तौर पर वाटर प्रूफ लिपस्टिक। आईलाइनर आपने अक्सर देखा होगा ना कि जब हम ऐसे वुजू कर कर आते हैं या नहा कर आते हैं, तो वो आईलाइनर ऐसे एक जेल की तरह पकड़ के ऐसे नोचे या खींचे तो वो उतरता है हमारी आंखों के ऊपर जब आईलाइनर लगा होता है। इसी तरह चेहरे के ऊपर बेस इस तरह की लगी होती है कि वो इतना इतना पानी उंडेल लें जितना मर्जी, वो बस पानी उसके ऊपर ऐसे ही ठहर जाता है
اندر جذب نہیں ہوتا، پانی کے قطرے چہرے کی جلد کے اوپر ایسے پڑے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں، جلد کے اندر جذب نہیں ہوتا، یہ ایک طے لیئر بنا دیتے ہیں جو جلد تک پانی پہنچنے سے روکتی ہے۔ اسی طرح میک اپ بیس اور واٹر پروف میک اپ بعض اوقات اس طرح جم جاتا ہے کہ جب تک اسے اچھی طرح صاف نہ کیا جائے یہ جسم سے مکمل طور پر نہیں اترتا۔ اب اہم بات یہ ہے کہ اگر کوئی عورت غسل کرے اور اس کے چہرے یا جسم پر ایسا واٹر پروف میک اپ موجود ہو جو پانی کو جلد تک پہنچنے نہ دے، وہ اسے اچھی طرح صاف کیے بغیر غسل کر لے تو ایسی صورت میں غسل مکمل نہیں ہوتا، کیونکہ غسل میں پورے جسم تک پانی پہنچنا ضروری ہے۔ اس لیے غسل سے پہلے ہر قسم کا میک اپ، خاص طور پر واٹر پروف میک اپ، اچھی طرح صاف کرنا بہت ضروری ہے تاکہ پانی ہر جگہ تک پہنچ سکے۔ اب دوسری غلطی کون سی ہے؟ اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ آج کل بڑی تعداد میں عورتیں نیل پالش لگاتی ہیں، یعنی ناخنوں کو کلر کیا جاتا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے لیکن پھر بھی بہت سی عورتیں یہ کام کر رہی ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر عورت نے نیل پالش لگائی ہوئی ہو اور اسے اچھی طرح ہٹائے بغیر غسل یا وضو کر لے تو ایسی صورت میں ناخن تک پانی نہیں پہنچتا۔ حالانکہ وضو اور غسل میں ایک بنیادی شرط یہ ہے کہ پورے جسم تک پانی پہنچے۔ اگر جسم کے کسی حصے میں سوئی کے برابر بھی جگہ ایسی رہ جائے جہاں پانی نہ پہنچے تو وضو یا غسل مکمل نہیں ہوتا۔ اس لیے جو عورتیں لپسٹک، نیل پالش، آئی لائنر، واٹر پروف میک اپ استعمال کرتی ہیں انہیں چاہیے کہ وضو یا غسل سے پہلے اسے اچھی طرح صاف کریں۔ نیل پالش کو مکمل طور پر ہٹا دینا ضروری ہے تاکہ ناخن تک پانی پہنچ سکے۔ یہ اہم باتیں میں نے آپ تک پہنچا دی ہیں۔ بہت سے لوگوں کو اس مسئلے میں کنفیوژن ہوتی ہے۔ اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس پیغام کو دوسروں تک بھی پہنچائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، ہمیں اپنی عبادتوں کو درست طریقے سے ادا کرنے کی توفیق دے اور ہمیں ہر چھوٹی بڑی غلطی سے بچنے کی ہدایت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے یا اللہ ہماری بہنوں، ہماری ماؤں، ہماری بیٹیوں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرما، ان کے دل کی جائز مرادیں پوری فرما، ان کے گھروں میں سکون اور برکت عطا فرما اور انہیں دین کی محبت اور عمل کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں نماز کی پابندی کرنے والا بنا، ہمیں پاکیزگی اور طہارت کا خیال رکھنے والا بنا اور ہمیں اپنے دین کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو بھی یہ باتیں سن رہا ہے اسے ہدایت عطا فرما، اس کے دل کو نور ایمان سے بھر دے اور ہم سب کو سیدھے راستے پر چلا۔ اللہ تعالیٰ میری تمام بہنوں، ماؤں اور بیٹیوں کو صحت کاملہ عطا فرما، جو بھی بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما اور جو تندرست ہیں ان کی صحت کو ہمیشہ قائم و دائم رکھ۔ یا اللہ ان کے گھروں میں امن، سکون، برکت عطا فرما، ان کے رزق میں کشادگی، ان کی زندگیوں کو آسان فرما دے۔ یا اللہ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھ، ہمیں ایمان کی حالت میں زندہ رکھ اور ایمان ہی پر دنیا سے اٹھا، ہمیں نیکی، ہدایت اور سچائی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو یہ پیغام سن رہا ہے اس کی زندگی میں ترقی عطا فرما، اس کے کاموں میں آسانی پیدا فرما اور اسے ہر خیر و بھلائی سے نواز دے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آپ کی زندگی میں خیر و برکت عطا فرمائے اور آپ کو ہر آفت، مشکل اور پریشانی سے محفوظ رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔